बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दो चीज़ों पर मैं इस वीडियो में बात करना चाहूँगा। एक तो निगरान वज़ीर आज़म से मुतल्लिक आज शहबाज शरीफ ने दावा कर दिया है कि वो उसका ऐलान करेंगे। इस पे जो ताज़ा तफसीलात हमारे पास आ रही हैं उस पर बात होगी। दूसरा एक बड़ा सवाल है कि मरीम नवाज़ कहाँ गुम हो गई हैं। तो कुछ हमें अंदाज़ा हुआ है कि वो क्या कर रही हैं, लेकिन अभी बहुत सारे सवालात के जवाबात आना बाकी हैं। अपनी उनकी एक्टिविटी क्या है आजकल, क्या वो सियासत कर रही हैं या कारोबार कर रही हैं, पैसा बनाने का सोच रही हैं और पैसा किन से बनाने का सोच रही हैं। बड़े इंटरेस्टिंग सवालात हैं मरीम नवाज़ के लिए। बाकी बुशरा बीबी की डायरी पर जो बात हुई उस पर सोशल मीडिया पर भी बात की जा रही है, और मैं एक बात बहुत कहूँगा कि कुछ लोग इतनी बेहयाई से उसे डिफेंड कर रहे हैं। ये बड़ा ही अफसोसनाक है जिस तरह से डायरी से मुतल्लिक गुफ्तगू की गई और जिस तरह जादू टोने और दम दरूद की बातें हुई। हालांकि ख़वातीन को पॉलिटिक्स में घसीटना, ख़ास तौर पर वो ख़वातीन जिनका सियासत से ताल्लुक़ ही नहीं है, ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। मरीम नवाज़ की अगर हम बात करें तो वो एक पॉलिटिकल फिगर हैं। वो पॉलिटिक्स में है, जलसे करती हैं, और उन्होंने शायद वज़ीर आज़म या वज़ीर आला भी आगे जाके बनना है। जबकि बुशरा बीबी तो एक पर्दादार खातून है, अपने घर में बैठी हुई हैं, लेकिन उनके दोस्तों के नाम से जिस तरह पीडीएम टोले ने वारदात डालने की कोशिश की है, इसको गो अवाम ने रद्द कर दिया है, लेकिन अभी तक पीडीएम वालों का गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा। और वो जिस तरह की बकवासियात कर रही हैं वो सोशल मीडिया पर देखी जा सकती हैं, और मैंने पिछली वीडियो में भी उस पर बड़ी तफसील बात की है। नाज़रीन इकराम, एक और बात मैं आपको बता दूं, मैं कहना चाहता हूं कि निगरान हुकूमतों पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म हुआ। उन्होंने जो काम किया वो ठीक नहीं किया पंजाब के अंदर और केपीके के अंदर, लेकिन दो तीन चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं, वो मैं कहना चाहता हूँ। उसके पीछे क्या नीयत है वो अल्लाह जानता है। लेकिन मोहसिन नकवी ने हॉस्पिटल्स का दौरा किया लाहौर में, ख़ास तौर पर बहुत सारे हॉस्पिटल्स का, ख़ास तौर पर पब्लिक हॉस्पिटल जो कि सरकारी हॉस्पिटल्स हैं, जैसे सर्विसेज हॉस्पिटल, गुलाब देवी हॉस्पिटल, गंगाराम है। और वहाँ पर उन्होंने कुछ जगहों पर स्टाफ को मुअत्तल भी किया, ख़ास तौर पर जो एमएस थे सर्विसेज हस्पताल के, फिर इसी तरह जनरल हस्पताल के। तो ये एक अच्छी चीज़ है मोहसिन नकवी ने जो की है। बाकी पॉलिटिकली जो कुछ वो कर रहे हैं वो तो ज़ाहिर है एक तनकीद है उन पर, क्योंकि पंजाब में हुकूमत बाइस्ड है और पीटीआई के वर्कर्स पर बड़ा जुल्म इन्होंने किया। और जिस तरीके से 9 मई की आड़ में और उससे पहले 25 मई को जो कुछ किया गया वो हमारे सामने है। फिर नाज़रीन इकराम, ये तवक्को नहीं की जा रही थी कि मोहसिन नकवी ये सब कुछ करेंगे। बज़ाहिर कहा जाता है कि वो एक अच्छी शख्सियत के मालिक हैं, लेकिन पता नहीं ये सब उन्होंने क्यों किया। फिर एक और बात मैंने पिछले व्लॉग में बताई थी कि इमरान खान को जो अटक जेल में भेजा गया है उसका फ़ैसला मोहसिन नकवी ने किया है। लेकिन मेरे इस व्लॉग के बाद कुछ लोगों ने मुझसे रब्ता भी किया, सोशल मीडिया पर भी इसकी तफसीलात शेयर की गई, और ये कन्फर्म हुआ कि ये मोहसिन नकवी का फ़ैसला नहीं था कि अटक जेल में इमरान खान को लाया जाए। ये ऊपर से बड़ों का फ़ैसला था, ताकतवरों का फ़ैसला था कि जनाब इमरान खान को अटक जेल में जो है वो रखा जाए। तो मैं इस बात को उसी तरह क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि ज़ाहिर है पंजाब गवर्नमेंट में ही फ़ैसला था, एडमिनिस्ट्रेशन का फ़ैसला था, लेकिन उसमें मोहसिन नकवी शामिल नहीं थे। ये मुझे इस बात का पता चला है। अब नाज़रीन इकराम आ जाते हैं निगरान वज़राए आज़म पर। नवाज शरीफ अभी भी बज़िद हैं कि इसहाक डार को वज़ीर आज़म बनाया जाए। अब एक नया नाम उन्होंने ऐड करवाया है, मीडिया को लीक किया है, जाम कमाल। ये साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान भी रहे हैं। बेसिकली एक वो इस तरह का एक हौच पौच बनाना चाहते हैं, और इसमें वो मान नहीं रहे अभी तक। जो इनके बड़े हैं नून लीग वाले, वो लोग जिनको मामलात की समझ है, वो कहते हैं कि मियाँ साहब फिर वेलने में बाण लगे ने। यानी जिस तरह इन्होंने पहले किया, लेकिन इनके ज़हन से ये निकलता ही नहीं है, ये किसी पर इत्तेफाक ही नहीं करते। ये कहते हैं नहीं, केयर टेकर के ज़माने में भी कंट्रोल मेरे हाथ में रहना चाहिए, क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उसके बाद अब जो उनकी नाअहली हुई है उसके खिलाफ ये अपील नहीं कर सकते। हालांकि इनके वकील इनको कह रहे हैं कि जनाब आपको परेशान नहीं होना चाहिए, इलेक्शन एक्ट में तब्दीली हो चुकी है, अब आप जो है वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। इलेक्शन के लिए 5 साल की नाअहली की मुद्दत जो है वो मुकर्रर है। लेकिन मियाँ साहब कहते हैं अपने साथियों से, करीबी साथियों से, कि वो जो नैब कवानीन चेंज करवाए थे आपने और सारे केसेस ख़त्म हुए, नाअहलियाँ ख़त्म हुई,
اگر وہ قانون ہی سپریم کورٹ نے اڑا دیا تو سارا کام وہاں سے شروع ہو جائے گا، کیونکہ اس میں سپریم کورٹ نے کہا ہوا ہے کہ جو کچھ بھی عدالتی کارروائی ہو رہی ہے، جو سپریم کورٹ کے اندر کارروائی ہو رہی ہے، دیٹ از سبجیکٹ ٹو ڈیسیژن آف سپریم کورٹ. تو ایک بڑا سیاپا پڑا ہوا ہے اور بڑی بات چیت چل رہی ہے. دوسری جانب ناظرین کرام، مریم نواز کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے چچا شہباز شریف سے شاید خفا ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں جی ابا جی نواز شریف سے خفا ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا. لیکن جناب میں آپ کو دکھاتا ہوں، 2 ویڈیوز منظر عام پر آئی ہیں، ان کی کچھ گفتگو بھی سامنے آئی ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا شی از اے اسمارٹ لیڈی، آئی آلویز ایڈمائر ہر، کہ مال بنانا کوئی ان سے سیکھے. یہ پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں، اس پر وہ ایک مگا انہوں نے لیا ہے اور اس پر تصویر لگائی ہے نواز شریف کی، اور اس پر جناب میاں دے نعرے وجن گے، اور وہ کہہ رہی ہیں اپنے لوگوں کو کہ جناب اس میں کافی پئیں، اس کو استعمال کریں. یہ ذرا ملاحظہ کریں کہ وہ کیا فرما رہی ہیں. میرا جو کافی مگ تھا اس کے اوپر بہت ڈسکشنز ہوئی، تبصرے ہوئے، ٹی وی پروگرامز بھی ہوئے. تو اب یہ جو مگ میں یوز کر رہی ہوں، اس میں کافی اور بھی اچھا ٹیسٹ کرتی ہے. اس پہ لکھا ہے میاں دے نعرے بجیں گے، اور یہاں پہ میاں صاحب کی بہت خوبصورت ایک تصویر ہے. اس میں کافی گرم بھی رہتی ہے اور بہت اچھا ٹیسٹ کرتی ہے. تو یہ آپ لوگ سب پی ایم ایل این سب یہ والے مگ کو یوز کریں. آئی پرومس یو دا کافی ول ٹیسٹ بیٹر انشاءاللہ. جی ناظرین اکرام، آپ نے ملاحظہ کیا، اس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ کو یہ کافی بڑی مزیدار لگے گی، مارکیٹنگ کر رہی ہیں اس مگے کی. اب ذرا آپ غور سے اس کو سوچیں، یہ مگ بنے گا، پھر اس کو مارکیٹ میں بیچا جائے گا، اس کو پھر نون لیگ کے اگر سارے ورکرز خریدتے ہیں، ظاہر ہے جب مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں تو یہ بکے گا، تو ہزاروں لاکھوں میں بکے گا نا. تو اب یہ کمپنی کون سی ہوگی جو یہ مگا بنا رہی ہے اس طرح کا؟ کس کو اس کا ٹھیکہ دیا جائے گا؟ کیا نون لیگ آفیشلی فراہم کرے گی؟ تو اگر لاکھوں کی تعداد میں یہ بک جائیں اور ایک کپ میں کوئی 15-20 روپے کا مارجن ہو، ویسے میں کم بتا رہا ہوں، اس میں تو کوئی 100-200 کا یہ مارجن رکھیں گے، کتنا مال آئے گا؟ کس کے پاس آئے گا؟ کس کے پاس جائے گا؟ پھر ایک اور جو ان کا ویڈیو آئی ہے، اس ویڈیو میں بیج، پوسٹر، ٹیلی فونک پاؤچز، کور نون لیگ کے رنگ کے، نواز شریف کے تصویر کے جو ہیں وہ بنا رہی ہیں. اس پر وہ کیا فرما رہی ہیں یہ ملاحظہ کریں. یہ مرچنڈائز ہے، یہ فون کور ہے. دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا، شیر آیا. یہ بڑا ریلیونٹ ہے کیونکہ شیر واپس آنے والا ہے لندن سے انشاءاللہ. یہ بھی فون کور ہے، شیر اقبالی فیر. یہ بھی بڑا ریلیونٹ ہے انشاءاللہ کیونکہ اگلے الیکشن میں اٹ از گوئنگ ٹو بی شیر اقبالی فیر. یہ نوٹ بک ہے، دس از نوٹ بک پی ایم ایل این، اور یہ شیر بنا ہوا ہے. اور یہ ساری جو ہیں بیجز ہیں، ویری نائس. دیکھو دیکھو کون آیا، شیر آیا. پھر یہ کوسٹر ہے، یہ دیکھو میاں دے نعرے بجن کے انشاءاللہ. جی ناظرین اکرام، تو یہ فل مارکیٹنگ کر رہی ہیں اور ایک ایک چیز کو اٹھا کے بیان کر رہی ہیں، ورکرز کو یاد دلا رہی ہیں، اور پھر یہ سوشل میڈیا پر اس وقت وائرل ہے. مجھے یقین ہے کہ اس کا بڑا امپیکٹ ہوگا. ان کی ٹیم بھی نائٹ رائڈر لگ رہی ہے، اور وہ جو تنظیم سازی انہوں نے کہا تھا کہ میں کر رہا ہوں، مجھے کسی کی پولیٹکس پر اعتراض نہیں ہے ناظرین اکرام، لیکن اگر کسی شخص سے کوئی غلطی ہو جائے تو جب تک وہ اس غلطی کی معافی نہ مانگ لے، کوئی ویسٹرن کنٹری ہوتا تو اس طرح کا اگر کوئی سکینڈل آیا ہوتا تو وہ بندہ پولیٹکس میں ہی نہ آتا. 80 کی دہائی میں گیری ہاٹ بہت ہی فیوریٹ امیدوار تھے صدارت کے لیے، اور میڈیا کو وہ بہت چیلنج کرتے رہتے تھے. لیکن ایک کال گرل کے ساتھ ان کا تعلق تھا اور وہ کیمرے میں کیپچر ہو گیا. وہ بڑے سرٹن تھے کہ وہ الیکشن بھی جیت جائیں گے، لیکن بعد میں انہیں سیاست کو خیر آباد کہنا پڑا. لیکن یہاں پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مریم نواز جو ہیں، ایسے لوگ جن پر کرپشن کے چارجز ہیں، اگر ان کو ساتھ لے کر چلیں، اور میں نے ابھی دیکھا پچھلے دنوں انہوں نے بڑی سپریم کورٹ پر تنقید بھی کی. جب آپ پبلک لائف میں ہیں، آپ پبلک فگر میں ہیں، تو آپ کو اپنے ساتھ جو لوگ رکھنے چاہیے وہ لوگ ہونے چاہیے جن کے اوپر سوالیہ نشان کم سے کم اٹھے. ویسے تو ہم سب گناہ گار ہیں، کوئی بھی پاک صاف نہیں ہے، اللہ تعالی ہم سب کو معاف کرے. لیکن یہ چیز میں نے محسوس کی ہے کہ ہماری اکاؤنٹیبلٹی موریلٹی پہ بھی ہونی چاہیے، تو اس لیے یہ بات کی ہے. تو ناظرین اکرام، مریم نواز آج کل اس طرح کے کام کر رہے ہیں. سوال $1 ملین یہ ہے کہ یہ کون بنائے گا بیجز؟
जलसों में कौन इन्हें बेचेगा, कौन इन्हें तकसीम करेगा, और ये जो करोड़ों रुपए इससे कमाए जाएंगे ये किसकी पॉकेट में जाएंगे, ये इनकी आजकल की मसरूफियात हैं। मज़ीद तफसीलात जैसे जैसे आएंगी इंशाल्लाह उस पर मज़ीद बात होगी। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।